पैसा अल्लाह दे रहा है तो बच्चों को स्कूल भी पढ़ाओ, नहीं दे रहा तो कोई बात नहीं, टमाटर बेचेंगे यार, क्या है, तो टमाटर वाले नहीं मरते क्या? रक्शे वाले क्या जहन्नम में जाएंगे? कोई सक्सेस और ये नाकामी वकामी जो कहते हैं ना, ये रक्शे वाले नाकाम और टमाटर वाले नाकाम और मैंने पैसा कमा लिया मैं कामयाब, बकवास कर रहा है, झूठ बोल रहा है। कल एक बंदा मुझे नजर आया, मैंने अपने गार्ड से कहा इस बंदे को मैं जानता हूं जब मेरी उम्र 7 साल थी, उस वक्त से मैं इस बंदे को जानता हूं, हमारे पुराने मोहल्ले में ये रहा करते थे। मैं इनको पूरा वाकया सुनाया कि ये बंदा जो आ रहा है ना, खरामा खरामा, चश्मा लगा हुआ था बेचारा, ऐसे ही ढीला ढीला सा चलता हुआ, मुंह लटका के ना ऐसे जा रहा है। मैंने कहा इस बंदे को मैं जानता हूं जब मेरी उम्र 7 साल थी, ये हमारे करीब में कहीं रहा करते थे, ये अब मैं पूरी नहीं बताऊंगा, वो मेरे मुंह से निकलते निकलते रह गए, ये फला इनका शोबा था, इस बेचारे ने इतनी मेहनत की, पूरे महल्ले में ये मशहूर था ईमानदार बंदा है, मस्जिद का काम अक्सर फ्री में कर दिया करता था, और इसने स्ट्रगल करते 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 इसकी फिर शादी हुई, इसके बच्चे हुए, इसने बच्चों को पढ़ाया, इतनी कम आमदन में ठीक ठाक पढ़ाया बच्चों को, बीवी को पढ़ाया, बच्चों को बीवी पे खर्च किया, बच्चों को पढ़ाया, मास्टर करवाया बच्चों को, मास्टर तक तो मुझे याद है। मास्टर्स करवाने के बाद क्या हुआ, बच्चियों की शादी वादी भी एक आध की मेरा ख्याल कर दी इसने, फिर अल्लाह की कुदरत के बेरोजगार हो गया। फिर क्या हो गया भाई, जो मार्केट में चल रहा है वो रिपोर्टें पेश कर रहा हूं आपके सामने, बेरोजगार हो गया। जिंदगी मेहनत में गुजार दी, अल्लाह की तरफ से बाज दफा आजमाइशें आती हैं, जॉब छूट गई और जो अपना काम था वो भी नहीं मिल रहा इसको। पता है क्या हुआ, वही जो सबके साथ आम तौर पर आजकल होता है। बेगम ने अदालत में जाके केस किया, मुझे इस बंदे से खुला चाहिए। समझते हो कि नहीं समझते? बेगम ने कहां केस कर दिया? अदालत, इस्लामी ममलकत की एक अदालत में। जज ने, थोड़ी सी गैरत थी, ये वाकया भी मेरा ख्याल 13-14 साल हो गए, इस 15 साल हो गए होंगे इस वाकये को। थोड़ी सी जज में गैरत थी। जज ने उसकी बीवी से कहा कि तुम्हारे मियां ने सारी जिंदगी खिलाया पिलाया है, बच्चों को भी पढ़ा लिखा दिया, अब अगर कुदरत की तरफ से ऐसा हो गया है तो इसके साथ क्या करो, सूखी सूखी खा के गुजारा कर लो। ये भी तो गुजारा कर ही रहा है ना, क्योंकि उसने सारे सबूत पेश किए कि मैंने इतना खर्च किया है, औरत ने भी कोई इंकार नहीं किया। जज ने उसको समझाया, बेगम को, उसकी खातून को, देखो ये हर घर में होता है। बेगम साहबा ने कहा नहीं, मुझे इस बंदे के साथ नहीं रहना। बेगम साहबा हो गई मार्केट से शॉर्ट, और बच्चे भी जो 18 साल से कम उम्र बच्चे थे वो भी सारे किसको मिल गए? बेगम को मिल गए। उसके बाद जो इसकी हालत थी वो मैं जानता हूं और वो जानता है। अब तक मेरा ख्याल 15 साल हो गए अकेला ही घूम रहा है, कोई औलाद साथ में नहीं है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? विमेन राइट्स की बातें बहुत होती हैं, होनी चाहिए, औरतों पे जुल्म भी होता है, उनके हुकूक की आवाज उठनी चाहिए, लेकिन लोग समझते हैं कि मर्द जो है ना वो लोहे के बने हुए होते हैं, उन पर कभी कोई दुनिया में जुल्म बोलो कर ही नहीं सकता, वो गधे हैं, उनकी ना कोई तंजीम है। हमारी अदालतें मुकम्मल औरत को सपोर्ट कर रही हैं। आप शादी करें, बच्चा पैदा करें, अगर आपकी बीवी को आप पसंद नहीं आए, कोर्ट में खुला लेगी, बीवी भी गई, बच्चा भी गया, और 18 साल तक आप गधे बन के उस बच्चे का खर्चा उठाओ। लेकिन किस स्कूल में बच्चे ने पढ़ना है, बच्चा नानी से, दादी से कब मिलेगा, ईद बकरीद पे आपके पास, ना ना ना, ये सारी फैसला आपकी बीवी करेगी, उसकी मर्जी पर है। अगर वो देना चाहे ठीक है, नहीं तो गधे बन के आप पैसे जमा कराते रहो। समझते नहीं हो ना बात को? ये गधापन हमारी अदालतों में है। मुझे तो लग रहा है तौहीन अदालत का केस मेरे खिलाफ होगा, मैं जेल में जाऊंगा, लेकिन मैं चाह रहा हूं मैं जाऊं जेल में। कोई मशहूर आदमी जेल में जाता है तो एक आवाज उठती है, मैं वहां जाके बयान दूंगा कि ये गधापन हो रहा है अदालतों में, जिसके खिलाफ मैंने आवाज उठाई है, तो इस चक्कर में मुझे अंदर कर दिया इन लोगों ने। ये कमबख्त हाथ भी नहीं डाल रहे मेरे ऊपर। अदालत का खुला कलदम है, खूब समझ लो, चीख रहा हूं मैं बार बार, ये जिना है जो औरतें अदालत से खुला की डिग्री लेके किसी और मर्द से शादी कर रही है, ये खालिसतन जिना है, बदकारी है। कोई मजहबी स्कॉलर अगर इसको प्रोमोट करता है ना, झूठ बोल रहा है, बकवास कर रहा है वो कुरान। एक मजहबी स्कॉलर है बड़ा मशहूर, मैं नाम नहीं लेता अब उसका, उसने कहा फिक़ह हनफी में ये होता है कि औरत अदालत से खुला ले ले तो खुला मोतबर नहीं है, ये हनफियों ने मंजन बेचा है। बकवास कर रहा है, झूठ बोल रहा है वो।
یہ چاروں فقہ میں ہے, قرآن میں بھی ہے, حدیث میں بھی ہے, شیعہ اور اہل حدیث میں بھی ہے یہ کہ عدالت کا یہ خلا معتبر نہیں ہے. شادی کے بعد شوہر کو حق ہے بیوی کو طلاق دینے کا, جج کی بیویاں نہیں ہے جو جج جب چاہے طلاق دے دے. نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات سمجھ میں؟ جج سے بولو تو اپنی بیوی کو طلاق دے, ہماری بیوی کو طلاق دینا تیرے کو حق, بولو نا, نہیں ہے. کیا گدھا پن عدالتوں میں نافذ کر دیا یار, کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے اس کے خلاف. عورت پڑوسیوں سے منہ کالا کر رہی ہوگی, پکڑی جائے گی, عدالت سے کہے گی مجھے نہیں رہنا اس کے ساتھ. عدالت سپورٹ کس کو کرے گی؟ عورت کو سپورٹ کرے گی کہ کہہ رہی جس سے منہ کالا کر رہی ہے تیری مرضی ہے, کوئی سزا نہیں ہے اس پہ. آپ 100 گواہوں سے ثابت کر دو میری بیوی بدکار ہے, عدالت ایک ڈانٹ جسے کہتی ہے نا وہ بھی نہیں ہوگی. مجھے خدا کی قسم عدالتوں پہ افسوس نہیں ہوتا, مجھے اسلامی نظریاتی کونسل پہ افسوس ہوتا ہے, کیوں چپ بیٹھی ہوئی, آواز کیوں نہیں اٹھا رہی. مجھے مذہبی اسکالرز پہ افسوس ہوتا ہے کہ میڈیا پہ آواز کیوں نہیں اٹھا رہے. اتنا بڑا مسئلہ کھڑا کر دیا ہے, پورا خاندانی نظام تباہ ہو رہا ہے ہمارا آہستہ آہستہ. ابھی تو یہ بات زیادہ پھیلی نہیں ہے, اگلی نسلوں میں تو برباد, ختم. گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ میں جو بنیادی فرق ہے نا, گرل فرینڈ بوائے فرینڈ اور میاں بیوی میں, کہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ میں دونوں کے پاس رائٹ ہوتا ہے جب چاہے بریک اپ کر لیں. اگر میاں بیوی میں بھی یہ ہو گیا کہ دونوں کے پاس رائٹ ہے جب چاہے بریک اپ کر لیں, تو پھر گرل فرینڈ بوائے فرینڈ اور میاں بیوی میں کوئی فرق نہیں رہا. صرف کاغذ کا فرق ہے کہ ایک کی رجسٹریشن ہوئی ہوئی ایک کی نہیں ہوئی, حقیقت میں کوئی فرق نہیں ہے. تو جج کو بولا کرو بھائی اپنی بیوی کو طلاق دے, تو ہماری بیویوں کو تیرے کو حق نہیں ہے. ایسا کتوں کی طرح ذلیل ہوتا ہے نا, کتوں سے بھی زیادہ ذلیل ہوتا ہے مرد عدالت میں جس کی بیوی نے اس کو گھسیٹ لیا ایک دفعہ عدالت میں. میں مانتا ہوں عورتوں پہ بھی ظلم ہوتا ہے, لیکن کورٹ اس میں ساتھ دیتی ہے عورت کا. مرد پہ جب ظلم ہوتا ہے نا کوئی سنوائی نہیں ہے, جو مرضی کرتی رہے وہ. اب اس کا حل کیا ہے؟ ہمارے پاس اس کا حل نہیں, ہم تو آواز اٹھا رہے ہیں. پیسہ اللہ دے رہا ہے تو بچوں کو اسکول بھی پڑھاؤ, نہیں دے رہا تو کوئی بات نہیں, ٹماٹر بیچیں گے یار, کیا ہے ٹماٹر والے نہیں مرتے کیا, رکشے والے کیا جہنم میں جائیں گے؟ کوئی سکسیس اور یہ ناکامی وکامی جو کہتے ہیں نا, یہ رکشے والے ناکام اور ٹماٹر والے ناکام اور میں نے پیسہ کما لیا میں کامیاب, بکواس کر رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے. ابھی مرے گا تیری لاش میں کمبخت کیڑے پڑیں گے, قارون نہیں بچا سکا اپنے آپ کو. تھوڑے دن کی کھیل ہے, تو لینڈ کروزر میں گھوم رہا ہے اور جہازوں میں اڑ رہا ہے, یہ تھوڑے دن کی کہانی ہے. ابھی جنازے آ جائے گا تھوڑے دنوں میں, یہی آئے گا ہمارے پاس ہی آئے گا جنازہ. مولوی صاحب بندے کا انتقال ہو گیا, میں تو جنازے میں نہیں پوچھتا رکشے والے کا ہے کہ یہ پائلٹ کا ہے, جو بھی ہے اب تو جنازہ ہی ہے بھائی. غسل کفن کرو, دفن کراؤ, دعائیں مغفرت کرو, پتلی گلی سے نکلو. ایسی کی تیسی, 2 ٹکے کی اوقات نہیں ہے یار. باتیں کر رہے ہو بیٹھ کے پیسہ کمانے کا طریقہ, ایکچولی سکسیس, کامیابی, ٹوپی ڈرامے.